युमिनु नहीं ईमान लाया, अहदुकुम तुम में से कोई, हत्ता यहाँ तक कि, युहिब्बु वो पसंद करे, वो मोहब्बत करे, li अखीही अपने भाई के लिए, पसंद करे अपने भाई के लिए, माँ जो, युहिब्बु वो पसंद करता है, li नफ्सिही अपने नफ्स के लिए। एक हदीस है ये, सिर्फ ऐसी सिर्फ एक हदीस है, अगर इस पे कोई कम्युनिटी, कोई मुल्क, कोई घर अमल कर ले, बहुत शांति हो जाएगी। सारी हदीस छोड़ के सिर्फ इस पे एक पे अमल कर ले कोई जिंदगी में, तो बहुत शांति हो जाएगी। कि हम जब दूसरों को गाली देना पसंद, दूसरे से गाली सुनना पसंद नहीं कर सकते, तो हमें देना भी नहीं चाहिए। हम दूसरे का जो है चुगली करना पसंद नहीं करते, तो हमें उसकी, दूसरे हमारी चुगली करे पसंद नहीं करते, तो हमें भी नहीं करना चाहिए। तो तुम, सॉरी, यहाँ तक की, हत्ता, हत्ता हत्ता। हाँ उर्दू में बोलते हैं यहाँ तक की, यहाँ तक की, ठीक है ना। अच्छा, युहिब्बु, तो युहिब्बा। पसंद करे, ठीक है। अच्छा, पसंद सीधा करे। तर्जुमा है कि अगर तुम अपने लिए जो पसंद करते हो वो अपने भाई के लिए पसंद नहीं कर अपने रहे भाई हो, तो के लिए भी तुम पसंद। मोमिन नहीं हो, कामिल मोमिन नहीं हो। ला युमिनु अहदुकुम, नहीं है मोमिन, अहदुकुम तुम में से कोई, हत्ता यहाँ तक की, यानी तब होगा मोमिन जब, युहिब्बु वो पसंद करे, li अखीही अपने भाई के लिए। li अखीही के अंदर तीन वर्ड है, एक है ली, प्रीपोजिशन वाला, लिए का माना देने के लिए, अखुन भाई को कहते हैं, और ही उसके, उसके मतलब अपने, वो अपने भाई के लिए पसंद करे, माँ जो, युहिब्बु वो पसंद करता है, ले नफ्सिही अपने नफ्स के लिए, ली मतलब लिए, नफ्स मतलब नफ्स, ही मतलब उसके, जो अपने लिए पसंद करता है वो अपने भाई। क्लियर है 44, कोई दिक्कत तो नहीं। नो सर। यस। तो ला युमिनु अहदुकुम, चले आगे चलते हैं, हदीस 45। मिन हुस्नी इस्लामिल मरई तरकुहु मा ला यानी। मिन प्रीपोजिशन वाला है, फ्रॉम, हुस्न खूबसूरती, अच्छाई, खूबी, ठीक है, ये सब माना है। इस्लाम, इस्लाम, इस्लाम मुदाफ मुदाफ इलैह है, ये इस्लाम पे जेर इसीलिए आया है। इस्लाम की खूबी में से है, में से का तर्जुमा मिन से हुआ, इस्लाम की खूबी में से है। अच्छा, मर भी है आगे, एक और मुदाफ इलैह है। मरउन मतलब इंसान, व्यक्ति, शख्स, ठीक है। तो इंसान के इस्लाम की खूबी में से है, डबल मुदाफ मुदाफ इलैह है, इसलिए की का तर्जुमा मैं कर रहा हूँ। इंसान के इस्लाम की खूबी में से है, यानी इस इंसान का जो इस्लाम है, जो ईमान है, उसकी खूबी ये है, क्या खूबी है वो आगे आ रहा है। तर्कहु, तर्क करना मतलब छोड़ना सर। छोड़ देना, तर्क उसका छोड़ना, छोड़। छोड़ दे, माँ जो, ला यानी, उर्दू में बोलते हैं ला यानी, ला यानी किसके लिए बोला था, ला यानी काम मत करो, मतलब उल्टे सीधे। उल्टे सीधे। तो ला यानी ही, जो उसके लिए नहीं है, यानी उल्टे सीधे कामों को छोड़ दे। एक आसान तर्जुमा है, लफ्जी तर्जुमा आप करना चाहे, ला यानी ही माना इसी से आया है, जो उसके यानी जिससे उसका माना नहीं है, जिससे उसका कोई ताल्लुक नहीं है, जिससे उसका कोई रिलेशन नहीं है, उस काम को वो छोड़ दे। मिन हुस्न इस्लाम मरई, इस्लाम की खूब, इंसान के इस्लाम की खूबसूरती में से है, तरकुहु वो छोड़ दे, मा ला यानी ही जो लायानी चीजें हैं, जो उससे गैर मुताल्लिक चीजें हैं। कि बैठ करके दांत खुजा करके, अरे वो फलाना की लड़की ऐसी है, और फलाना का भाई ऐसा है, इनका घर बड़ा गंदा है, और इनका वो बहुत आगे है। तो वो चीजें जिनसे आपका कोई ताल्लुक नहीं है, या तो आप उनसे जाके बोलिए, इस्लाह का काम कीजिए, या आप नहीं कर सकते हैं तो आप चुपचाप बैठिए, ठीक है ना। समझ में आ गया हदीस, क्लियर है। सर एक बार रिपीट कीजिए। एक बार और कोई हाँ रिपीट समझ गई। करेगा। इस्लाम। सर मैं करूँ? यहाँ से कीजिए नाजिया साहबा। सर मेरा थोड़ा भी क्लियर नहीं हुआ। ठीक है, मैं करता हूँ। गिरे। इसका मतलब आधी क्लास को क्लियर नहीं हुआ, देखिएगा। यहाँ से तर्जुमा स्टार्ट करें, क्योंकि हमने मुजाफ मुदाफिले के बारे में जाना है कि तर्जुमा ला से स्टार्ट होता है। इंसान के इस्लाम की खूबसूरती में से है, क्या है खूबसूरती में से, वो आगे आ रहा है। इंसान के इस्लाम की खूबसूरती में से है कि वो छोड़ दे, मा ला यानी ही जो उससे मुताल्लिक नहीं है, जो ला यानी है उसको वो छोड़ दे। फालतू चीजों का छोड़ देना इंसान के इस्लाम की खूबसूरती की दलील है। अभी कुछ क्लियर हुआ पहले से ज्यादा। यस जी सर। सर। यस सर। तो दोनों तरफ से तर्जुमा आप कर सकते हैं, यहां से पहले इसको लेकर के भी कर सकते हैं। लायानी चीजों का छोड़ना
انسان کے اسلام کی خوبصورتی میں سے ہے. یہ اور ادھر سے بھی کر سکتے ہیں مضاف مضاف الیہ کی طرح کہ انسان کے اسلام کی خوبصورتی میں سے چھوڑ دینا ہے لا یعنی چیزوں کو. یعنی انسان جتنا زیادہ اسلام کے اندر انوالو ہوگا اتنا زیادہ وہ غیر ضروری چیزوں کو، غیر ضروری کاموں کو، غیر ضروری کمنٹس کو، غیر ضروری حرکتوں کو چھوڑ رہا ہوگا. کلیئر ہے؟ ایک سمپل سی حدیث اور بہت زیادہ اپنے اندر یہ معنی لیے ہوئے. یہ اسلام کی بنیادیں جو تین چار چیزوں بنیادی احادیث میں سے جو تین چار حدیث ہیں ان میں سے ایک ہے. بیسکس. ٹھیک ہے نا؟ کلیئر ہے؟ چلے Yes, آگے. sir. اجازت ہو تو آگے چلیں. عارفہ کلیئر ہے؟ عارفہ کلیئر ہے؟ جی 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 ذرا کیجیے اس کو صحیح. جی ایک بار کیجیے ذرا دیکھیں کلیئر ہے کہ نہیں. اسلام کی کیا تھا؟ کیا تھا ہو گیا تو تمہیں صاحبہ جی سنیے سر. ابھی کیجیے. انسان کے اسلام کی خوبصورتی میں سے ہے کہ وہ بیکار چیزوں کو ترک کر دے، لا یعنی بیکار چیزوں کو باتوں کو، چھوڑ دیں. ٹھیک ہے. واحیات چیزوں کو ترک کر دے، فضولیات کو ترک کر دے. یا لفظی ترجمہ کریں گے اس چیز کو ترک کر دے. لا یعنی ہی اس کی طرف لا لوٹ یعنی اس سے متعلق نہیں ہے، جو اس سے ریلیٹڈ نہیں، جی جس کا معنی نہیں ہے. جی. ہیلو. ہاں آپ کی آواز آ رہی ہے. اسلام کی خوبصورتی وہ ہے جو چیزوں کو چھوڑ دے، اگنور کر دینا. اچھا المرء کا کیا ترجمہ ہوگا عارفہ؟ المرء کا مطلب اسلام نہیں. اسلام. اور اسلام کا مطلب انسان سر ابھی ان کے ساتھ وہ کھیلنے دیجیے. اسلام کا مطلب اسلام کا مطلب اسلام ہے اور مرء کا مطلب چھوڑ دے. اچھا چھوڑ دے. اور ترک ہو اللہ اکبر. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ترک آئے تو چڑھ کے بولیے کہ سر سمجھ میں نہیں آیا پھر سے بتائیے. سر آپ نے جو بتایا کچھ نہیں سمجھ میں آیا پھر سے بتائیے. کوئی اس میں انسلٹ کی میرے لیے بھی بات نہیں اور آپ کے لیے بات نہیں ہے. میں اس بات کا گارنٹی نہیں ہوں کہ جو میں سمجھاتا ہوں ایک بار میں سب کو سمجھ میں آ جائے، 10 بار سب کو سمجھ میں آ جائے. مطلب تو بھی کیجیے گا 45. جی سر. من حسن اسلامی انسان کی اسلامی خوبی یہ ہے کہ اس یعنی کیا سر بولے تھے؟ یعنی لا یعنی غیر لا ضرور. یعنی چیزوں کو لا یعنی چیزوں کو چھوڑ دے. چلیے ٹھیک ہے. اوکے مرزا اس والی حدیث کا ترجمہ کیجیے گا. لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ. سر 44. جی سر لا نہیں یومنو ایمان لایا احدکم تم میں سے کوئی حتیٰ جب تک کہ یحب پسند کرے لی اخیہ اپنے بھائی کے لیے ماں جو یحب پسند کرے لی نفسی اپنے لیے. چلتے ہیں نیکسٹ حدیث نمبر 46. آسان سی حدیث ہے. واللہ واو کا مطلب ایک ہم نے پڑھا ہے اور کے معنی میں. ایک اور واو کا معنی کیا ہوتا ہے اور کے علاوہ؟ ایک قسم کا واؤ معنی. قسمیہ ہوتا ہے سر. ایک قسم کے لیے بھی آتا ہے جیسے واؤ قسمیہ. چاس کی قسم، زمانے کی قسم. یہاں پہ تو خیر اور والا ہی ہے. اللہ اور اللہ فی عون العبد. عون کہتے ہیں مدد کو، ہیلپ کو، اسسٹنس کو. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ بندے کی مدد میں رہتا ہے. اگر عروبہ میں آپ سے پوچھوں کہ عبدی پہ زیر کی کیا وجہ ہے تو کیا بتا پائیں گے؟ مضاف الیہ. مضاف کون ہے اور مضاف الیہ کون ہے؟ سر اون مطلب کیا بتایا آپ نے؟ وہی بتا رہا ہوں. مدد اون. مدد مدد. عروبہ مضاف کون سا ہے، مضاف الیہ کون سا ہے؟ مضاف عبدی اور مضاف الیہ عون. الٹا کر دیا آپ نے. عون مضاف اور مضاف الیہ عبدی. پہلا والا مضاف ہوتا ہے، دوسرا مضاف الیہ. تو اللہ فی عون العبدی بندے کی مدد میں ہوتا ہے. ما کان جب تک کی ہو، کانا مطلب ہو، العبد بندہ، فی عون اخیہ اپنے بھائی کی مدد میں. اخی بھائی. واللہ فی عون العبدی اور اللہ فی عون العبدی مدد میں ہوتا ہے بندوں کے.
मा कान अल अब्दु, जब तक बंदा फी औन अखी, अपने भाई की मदद में होता है। प्रैक्टिकल हदीस है ये। इस हदीस को मैंने मतलब प्रैक्टिकली फील किया है, बहुत ज्यादा फील किया है कि आप दूसरों की हेल्प करेंगे तो अल्लाह ताला आपकी किन किन जराए से हेल्प करेगा, आपको अंदाजा नहीं हो पाएगा। ऐसे ऐसे रास्ते अल्लाह ताला खोलता जाएगा कि आपको अंदाजा नहीं होगा। क्लियर है? नो सर। क्लियर नहीं है? तो ये ऐसे ना अल्लाह मतलब कि अल्लाह ठीक है, बंदे की मदद मतलब में अल्लाह बंदे की मदद तब करता है जब आप किसी की मदद करते हैं। हाँ ऐसे कह ले। जब बंदा जब बंदा अपने भाई की मदद करता है, हाँ मतलब किसी की, भाई यानी सर कि ऐसे ही कोई होगा भी। ना। अल्लाह बंदों की तब नहीं, मदद करता है जब अल्लाह अल्लाह बंदे की मदद जब करता सर है जब वो अपनी मतलब खुद कोशिश करता है, नहीं खुद नहीं नहीं मदद करता है नहीं, अपनी। वो नहीं है कामरान साहब यहाँ पे, वो डिफरेंट। अल्लाह हम बंदे की मदद करता है जब बंदा अपने भाई की मदद करता है। ठीक है, बिल्कुल सही है। अल्लाह ताला सर वल्लाहु, भाई से मुराद मतलब किसी भी, मतलब मुस्लिम किसी की भी ना। बहन भी आ गई उसके अंदर, भाई बहन भी आ गई उसके अंदर, यानी मुस्लिम क्या खास तौर से मुराद। मतलब ठीक है, रिश्तेदार है बाप, कुछ भी, कोई भी। कोई भी अननोन भी, सर अननोन भी हो सकता यस सर। है। यस होना सा सर काना का मतलब काना मतलब हो, काना मतलब हो, मा कान अल अब्दु, बंदा हो फी औन अखी, अपने भाई की मदद में। काना ओके सर। वर्ब है, काना पास्ट है काना, और इसका जो मुदारे है यकूनु होता है, यकूनु, काना यकूनु। ठीक है ना? तो हाँ। वही है, जैसे जहाबा यजहबु वैसे काना यकून, होना। हमने सुना ना आपने, तो कुन फयकून, अल्लाह ताला कहता है हो जा, फयकून तो वो चीज हो जाती है, उसी से है काना। क्लियर है? अभी भी नहीं, कोई कह रहा था क्लियर नहीं है, कौन कह रहा था? लाइन का वर्ड वो टू वर्ड कर दी। और में बताया तो और क्या है? एक और सॉरी मैं सुन नहीं पाया हेलो, आपकी बात। वाव का मेरी और का तर्जुमा कर दीजिए वाव का। दूसरी मीनिंग क्या है? कसम, कभी कभार आता है वाव वल्लाह का की, कसम का है, वाव का अल्लाह तस्निया। की कसम। हम कहते हैं ना वल्लाह, वल्लाह मैंने ऐसे नहीं किया, अल्लाह की कसम। हम पढ़ते हैं वल अस्र, जैसे देते हैं वत्तीन व जैतून, वाव रहता है तीन ना की कुरान में। कसम, वद्दुहा चाँद की कसम, वशम्स सूरज की कसम, वल कमर चांद की कसम। ठीक है? जी अरूबा क्लियर हुआ? क्या पूछ रही थी अरूबा बेटा? सर सेकंड लाइन का वर्ड टू वर्ड कर दीजिए एक बार। वल्लाहु फी, अभी करता हूँ सेकंड का, पहले जोड़ करके, वल्लाहु और अल्लाह फी औनिल अब्दी, बंदे की मदद में होता है, मा काना जब तक, मा जब तक, काना हो, अल अब्दू बंदा जब तक हो, बंदा फी में, औन मदद, अखी ही अपने भाई की, जब तक हो बंदा फी औनी अखी ही अपने भाई की मदद में, अपने भाई की मदद में। ओके सर। क्लियर? अल्फा यस कोई सर। दिक्कत है भी अल्फा? नहीं नहीं चलिए जजाकल्लाह। बड़ा सुकून लग रहा है हदीस पढ़ाने में। आज डेली हदीस फट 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 पढ़ानी पड़ती थी, आज जो है बड़ा सुकून से पढ़ाए। सही है, बढ़िया है। तो 47, बैन अल अब्दी व बैन अल कुफ्री, बैना मतलब बिटवीन, दरमियान के होता है, बंदे के दरमियान, व बैन अल कुफ्री और कुफ्र के दरमियान, बंदे के दरमियान और डिसबिलीविंग के दरमियान क्या, तर्कुस सलाती, नमाज का छोड़ना है। यानी अगर यहाँ बंदा खड़ा है और इतने दूर उसके कुफ्र खड़ा है, तो नमाज का छोड़ना उसे वहां तक पहुंचा देगा। ये मैंने सिर्फ समझाने के लिए कहा है, लफ्जी तर्जुमा है बैन अल अब्दी व बैन अल कुफ्री, बंदे और कुफ्र के दरमियान, बंदे और कुफ्र के दरमियान, तर्कुस सलाती, नमाज का छोड़ना। तर्क इससे पहले भी आया था, तर्कुहु माला यानी ही, वही तर्क है, छोड़ना, उर्दू में भी यूज होता है, और अरबिक से उर्दू बेहतर सर करने आपकी आवाज चली जा रही है, एक बार फिर से समझा के दीजिएगा। लोगों को आ रही है। यस यस सर। सर। अच्छा, तो मैं कट कट के आ रही है। अच्छा कट कट के आ रही है। चलिए एक बार मैं फिर करता हूँ, बैन मुझे अल, तो सही आ रही है सर। अच्छा इन लोग का भी नेटवर्क शायद गड़बड़ होगा। बैन अल अब्दी व बैन अल कुफ्री, बंदे के दरमियान और कुफ्र के दरमियान, यानी एक लफ्ज में अगर हम कह लें, बंदे और कुफ्र के दरमियान तर्कुस सलाती, नमाज का छोड़ना है, यानी जो बीच का रास्ता वो है, वो नमाज का छोड़ना है। ठीक है, मैंने मोबाइल से ज्वाइन किया तो एक साथ जब होता है तो बचता है, अब नहीं बजेगा इंशाल्लाह।
क्लियर है? आगे चले? यस सर। चलिए सर एक बार और हदीस बता दीजिए, आवाज चली गई। आवाज देखिए जा रही है तो अब आपकी तरफ से होगा, क्योंकि मैंने अब मोबाइल से भी कनेक्ट कर लिया है, तो शोर नहीं करो आप सा। 48 इदा अतासा अहदुकुम, अतासा यातिसु का मतलब छींकना, ठीक है। इदा अतासा अहदुकुम, इदा जब, अतासा छींके, अहदुकुम तुम में से कोई, तुम में के लिए कुम का तर्जुमा है, कोई के लिए अहद का तर्जुमा है। इदा अतासा अहदुकुम, जब तुम में से कोई छींके, फ तो हमीदल्लाह, तो अल्लाह की तारीफ करे, हमीदा यहमिदु तारीफ करना, फहमीदल्लाह तो वो तारीफ करे अल्लाह की, फशम्मितूहु, शम्मता युशम्मितु का मतलब ठीक का जवाब देना, यानी यरहमुकल्लाह कहना। फशम्मितूहु तो तुम उसका जवाब दो, यानी यरहमुकल्लाह कहो। फिर से देखिएगा, इदा अतासा अहदुकुम, जब छीके तुम में से कोई, फा तो लिहाजा देयरफॉर, हमीदल्लाह तो वो अल्लाह की तारीफ करे, यानी अल्हम्दुलिल्लाह कहे, फ तो शम्मितूहु तो तुम क्या करो, उसको जवाब दो, यानी यरहमुकल्लाह कहो। क्लियर? सर इजा का मीनिंग? जब, व्हेनेवर। ओके। और अतासा यातिसु, जब भी माजी लिखिए साथ में मुदारे भी लिखिए। अतासा यातिसु अगर आप अलग से वर्ब लिख रहे हैं तो मुनज़्ज़ा, अतस्तुमा क्या मतलब हुआ? अतस्तुमा, सर वो दोनों ठीक है। नहीं कोई और बताए? तुम दोनों छीको। तुम दोनों छीके, नॉट छीको, ऑर्डर तो पढ़ा ही नहीं अभी हमने। जी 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 ठीक है। और अमीरा नातिसु, व्हाट डज इट मीन? अमीरा रियाज खान मिन अल ममलकत अल अरबिय्यत अस सऊदीया, सर हम बताएं? बताइए। प्लूरल है नहनु। am I right? हाँ बताइए, नहीं सुन पाया मैं। नहनु मतलब प्लूरल के लिए जो आपने भी नहीं क्वेश्चन किया ये है, ना। लेकिन वो तो बीस। कोई बता रही है, लेकिन माजी और मुजारे तो क्लियर कीजिए। पास में नहीं है, सर आप क्या पूछ रहे थे? प्रेजेंट में। मैंने गलत। हम ठीक ही नातिसु, नातसु का मतलब ट्रांसलेशन सर? हाँ सर हम सीखते हैं। हम छींकते हैं या छींक रहे हैं, ठीक सर है ना। हमने तो अरुबा बस सही है, पास में चला जाएगा, नाजिर साहब पास में रहेगा, हम छींक रहे हैं, सॉरी प्रेजेंट में रहेगा, हम छींक रहे हैं। क्लियर है? यस सर। जरा एक बार जो है सूबिया इसका तर्जुमा कर दें। इदा अतासा अहदुकुम फहमिदल्लाह फशम्मितूह। जी सर। जब तुम में से कोई छीके तो तारीफ करे की तारीफ करे, अल्लाह कहे तो तुम या रहमुकुल्लाह कहो। तो क्या करो? या रहमुकुल्लाह कहो। ठीक है, तारीफ करे अल्लाह की, उसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह कहे, ऑलरेडी आ गया उसके अंदर। क्लियर? अफा कोई दिक्कत तो सर नहीं? एक चीज पूछूं? यस हेलो सर, यस आवाज आ रही है? ऑल ऑफ यू। सर जैसे किसी को हम लोग सलाम करते हैं, हाँ सलाम आपकी आ वालेकुम रही है करते हैं, तो फिर हम लोग मुजारे और उसके हिसाब से करना है, अस्सलाम वालेकुन्ना, और ये सब सही है कि गलत है? कर लीजिए, वैसे कर लीजिए, कुन्ना, कुम, कुमा, की। आपको खुद नहीं अच्छा लगेगा। जी कर लीजिए, कोई मसला नहीं है। ट्यूनिंग नहीं होती। मसनून जो हमने याद किया अलैकुम है, तो वो वैसा भी कर सकते हैं, वो उसमें कुछ चेंज भी कर सकते हैं। हजरत इब्राहिम की दुआ का सलाम आपको कुरान में मिलेगा, सलामुन अलैकुम, सलामुन अलैकुम, वहां पे हम बोलते हैं अस्सलामु अलैकुम, तो उसमें गुंजाइश है, कोई मसला नहीं है। जी जी। चलिए नेक्स्ट चले, 49 48 सब हो गया ना क्लियर? यस सर। 9 मिनट 9:30 2 और कर लेंगे इंशाल्लाह।
من احدث فی امرنا ھذا، من جو، احدث یحدث کا مطلب کوئی نئی چیز انوینٹ کرنا، من احدث کوئی نئی چیز ایجاد کرے، کس میں؟ فی امرنا ہمارے اس معاملے میں، یعنی دین مراد ہے یہاں پہ، ہمارے امر کہتے ہیں معاملے کو، ٹھیک ہے نا، ہمارے اس امر میں، ہمارے اس حکم میں جو کوئی نئی چیز ایجاد کرے، ما لیسا جو لیسا نہ ہو، فی ہی اس میں یعنی دین میں، فہوا تو وہ رد ریجیکٹڈ ہے، رد ہے، مردود ہے، ٹھیک ہے نا، قابل قبول نہیں ہے۔ آ رہی ہے شب برات ابھی؟ من احدث جو احدث نئی چیز ایجاد کرے، فی امرنا ہمارے، فی امرنا ھذا ہمارے اس امر میں، ہمارے اس معاملے میں، کون سا معاملہ ہے؟ جو دین کا معاملہ لے کر اللہ کے نبی آئے ہیں، جو کوئی نئی چیز ایجاد کرے ہمارے اس معاملے میں، ما لیس فیہ جو نہ ہو، فیہ اس میں، فہوا تو وہ رد، رد اردو میں بولتے ہیں ہم نے رد کر دیا، اس کی اپلیکیشن رد کر دی گئی، ریجیکٹ کر دی گئی، فہوا رد تو وہ مردود ہے، ریجیکٹڈ ہے، ناٹ ایکسپٹڈ ہے، ٹھیک ہے نا، کلیئر ہے؟ سر صرف سر لیسا کا مطلب کیا ہے؟ نہیں، نہیں، اور ما فی لیس سر جو نہیں ماں ہے، کا مطلب؟ من احد سر من احاطہ جو نئی چیز امرنا ایجاد ہوگا، اس کا مطلب نہیں ایجاد نہیں، ہوگا نا؟ امرینا امرینا ایجاد، مطلب معاملے، ایسا کے معاملے۔ اندر ایجاد ہوگا، ٹھیک سر ہے، اچھا، منازع کیا بول رہی تھی آپ؟ سر ماں کا مطلب نہیں ہوگا نا؟ نہیں نہیں، ماں کا مطلب جو، اوکے سر ٹھیک ہے۔ جو نہ ہو اس میں، اور کون پوچھ رہا تھا؟ سر فی فہو رد فی ہی اس میں، فی مطلب میں، اور یہ جو ہی ہے یہ لوٹ رہا ہے اس کی طرف، امرینا ھذا، امرینا ما فی امرینا ھذا جو اس کے اندر نہیں ہے، کس میں نہیں ہے؟ دین میں نہیں ہے، اس امر میں نہیں ہے، اس دین میں نہیں ہے، ما لیسا جو نہیں ہے، فی ہی اس میں، یعنی پروناؤن لائے ہیں نا، ایک بار ہم ناؤن لاتے ہیں اس کے بعد پروناؤن لے آتے ہیں، جو اس میں نہیں ہے، فہوا کی تو طرف وہ، اشارہ یعنی وہ ہوگا۔ چیز رد ریجیکٹڈ ہے۔ کوشش کیا کریں جب ایک چیز چل رہی ہو نا تو پہلے اس کا جواب دینے دیا کریں، تب اگلا بولا کریں۔ یہ سنا جیسا بولیے۔ سر مطلب اس میں شرک کے مسئلے ہمارے نہیں نہیں، بارے میں شرک نہیں، بدعت، بدعت، مجھے بدعت۔ بدعت۔ آ رہی ہے نا شب برات ابھی؟ حلوے بنیں گے، مردے آئیں گے، اور قبرستان جائیں گے، تو ہوگا سب ابھی، روزہ رکھیں گے لوگ، اگر کوئی اس میں ہو تو بھائی معاف کیجیے گا۔ چلیے، کلیئر ہے؟ یس سر۔ تو سر ایک اور حدیث کی روشنی ایکسپلین میں کر دوبارہ ایکسپلین کر دیں، چلیے کوئی کیجیے، امیرہ کیجیے، آپ ایکسپلین کیجیے، 49۔ جی سر، من جو احدثہ ہمارے جو احدثہ ایجاد کرے ایجاد فی کرے، انوینٹ کرے، ڈسکور کرے، ڈسکور تو نہیں، انوینٹ کرے، انوینٹ کرے فی اس میں امرنا ہمارے اس دین میں، آزا یہ اس دین میں، ما جو ٹھیک ہے، لیسا نہیں ہو فی ہی اس کے اندر، فہو ردن تو وہ رد کر دیا جائے گا یا مردود ہے، یعنی وہ طریقہ اریبہ، مردود۔ سمجھ آ گیا بیرا؟ یعنی کوئی ایسی چیز لے کر کے آ رہا ہے جو دین میں موجود نہیں ہے، قرآن اور اوتھینٹک حدیث میں موجود نہیں ہے، تو وہ ریجیکٹ کر دیا جائے گا، ایکسپٹ نہیں کیا جائے گا، خاص طور سے عبادات کے معاملے میں۔ ٹھیک سر۔ کلیئر ہے سب کو؟ سر جی ایک ہی سر۔ کوشچن پوچھیے۔ فہو و ردو، سر وہ جو فا ہے وہ تو میں ہے کہ وہ اس کا پورا ورڈ ہے؟ نہیں، فا تو میں، لہذا، دیر فور، سو۔ اوکے سر تھینک یو۔ چلیے ٹھیک ہے نا، تو اس حدیث کی روشنی میں ہم رد کر دیں گے بدعات کو۔ ایک اور کر لیتے ہیں، بس 5 منٹ ہمارے پاس۔ من کان، یہ تو بہت ایزی ہے، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ۔ شاید آپ میں سے کچھ لوگوں نے سنا بھی ہے حدیث، من جو کانا ہو، یؤمن ایمان لانے والا، باللہ اللہ پر، جو لائے ایمان اللہ پر، جو لاتا ہو ایمان اللہ پر، والیوم الآخر اور قیامت کے دن پر، یوم الآخر یعنی قیامت،
من کانا جو ہو یؤمن ایمان لانے والا باللہ اللہ پر والیوم الآخری اور قیامت پر آخرت پر فل یکرم فا مطلب تو فل یکرم اکرم یکرمو کا مطلب عزت کرنا فل یکرم چاہیے کہ وہ عزت کرے چاہیے کہ وہ اکرام کرے چاہیے کہ وہ رسپیکٹ کرے ضیفہ اپنے مہمان کی ضیف کا مطلب مہمان پلورل آتی ہے ضیوف ٹھیک ہے من کان یؤمن باللہ جو ایمان لائے اللہ جو یہ دعویٰ کر رہا ہو یعنی مطلب یہ ہے کہ جو ایمان کا دعویٰ کرتا ہو جو ایمان لائے اللہ پر والیوم الآخری اور قیامت پر فلیکرم تو اس کی چاہیے کہ وہ عزت کرے ضیفہ اپنے مہمان کی اپنے کا ترجمہ کہاں سے آیا نازیہ صاحبہ بتا رہی نازیہ صاحبہ کوئی بتائے ہاں سر ضعیفہ کا سر ضعیفہ ہو جو ہو لگا سر سے ہے ہو سے جو لگا ہے نازیہ صاحبہ اگر میں کہوں کہ ضیفک تو کیا مطلب ہوگا یہ سر کیا چیز؟ ضیفک ضیفک تمہارے مہمان. تمہارا مہمان ضیفی ضیفی سر میرا میرے مہمان. میرے میرا مہمان. مہمان اروبا ایک سینٹنس بول رہا ہوں ترجمہ کیجیے گا انا اکرم ضیفک انا اکرم ضیفک میں نے ریسپیکٹ کی اپنے مہمان کی. نو تھوڑا سا غلط ہے ابھی سوبی آپ آپ کے ٹرائی کریں مہمان کی. ہاں اور آپ اور دوسرے رسپیکٹ کی پاس میں چلا جا رہا ہے میں رسپیکٹ کرتا ہوں انا اکرم مبارے ہے نا انا اکرم ضیفک ٹھیک ہے یس سر. چلیے یہیں تک رکھیں گے اس کو انشاءاللہ 10 11 20 کہتے 50 کے بعد 53 آ گیا یہ تو گنتی غلط ہو گئی چلیے کوئی بات نہیں تو حدیث کم ہو گئی اور پیج غائب ہے کیا اس میں سے کوئی بیچ میں سے 26 کے بعد 28 اچھا بیچ میں سے پیج غائب ہے چلیے کوئی بات تو 50 ہم نے کر لیا ہے 7 حدیثیں 8 حدیثیں اور رہ گئی ہیں انشاءاللہ اس کو کل پرسوں کی کلاسز میں کر لیں گے اور پھر اس کے بعد یہ انشاءاللہ ہماری کمپلیٹ ہو جائے گی کلیئر ہے کافی یس اچھی سر. لکھنا کوئی سوال ہو تو 1.5 منٹ ہے آپ پوچھ سکتے ہیں کچھ شبہ ہو کچھ آپ کو شکایت کرنی ہو سب آپ کے آپ حاضر کر سکتے ہیں سر زیادہ حدیث نہیں ہو گئی ہے یہ حدیث کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ہیں سر لاسٹ میں یہ تو جاتے ایک جاتے ملا بڑھ جلا جاتا کے 3 حدیث بھی نہیں ہے اگر پوری حدیث ایک ساتھ آئے تو ہے. یس سر. اچھا اور ہم نے یہ پڑھا ہے 4 مہینے میں سوچیے 60 آئے گی 60. 60 آئے گی اب تو 2 گھٹ گئی تو 58 ہو گئی کتنے مہینے میں نے کیونکہ جنوری میں شروع کیا تھا. یس سر حدیث 2 ہی مہینے میں پڑھی ہے. یس سر. اچھا اچھا اور اچھا بیچ میں فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے کی چھٹی ہوتی تھی. یس سر. سر پوری 60 لائن بائی لائن آئے گی. ہاں ہاں کہیں بھائی سے بھی کچھ بھی جیسے قرآن میں سر نے کہیں سے کوئی بھی ورڈ پوچھ لیا نہیں تھا میں ویسے. ایک ویڈیو میں پورا ریویژن کروا دوں گا اس ویڈیو کو ریکارڈ کر لیجیے گا اس کو آپ 1-2 بار سن لیجیے گا کھانا بناتے بناتے آپ کو انشاءاللہ ہو جائے گی آسانی سے یس سر. ہو جائے گی سر انشاءاللہ حدیث لائن بائی لائن آئے گی ٹرانسلیشن کے لیے یا ورڈ بائی ورڈ ورڈ؟ میننگ ٹرانسلیشن آڈیو سب ٹرانسلیشن ورڈ بائی ورڈ. جیسے سر قرآن آئی حدیث تھی ایک بار ویسے لے ہی. لیجئے حدیث سب ورڈ حدیث بائی تھوڑا ورڈ مشکل ہے نہیں یاد ہے اسی میں ہوگا سوری فار دیٹ اسی میں ہوگا قرآن کے ساتھ حدیث سر قرآن ورڈ بھی ٹو ہوگا. ورڈ میں تھوڑا دقت مل ہوگی جائے گا ایسا بہت قرآن ایزی بھی ہے پوچھیں گے اور حدیث بھی. جی 9 سر صورتیں ایسا جو ہیں ورڈ ٹو ورڈ نہیں کریے گا سر ارے تو اتنی سر محنت سے جو زیادہ آپ نے لوگ قرآن کا کیا. پروننسیشن یاد کیا ہے اس کو آپ بھلا دیں گے اپنی محنت کو برباد کر دیں گے آپ اتنی محنت سے آپ نے یاد کیا اس کو سر عربی سر قرآن سے آپ پر حدیث تھوڑی کم کر لاسٹ دی ہوگا. جائے.